कादर मुतलक खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र है कि उसने फजल दिया कि आज फिर कलाम का एक बहुत ही खास हिस्सा मैं आपके सामने शेयर करने वाला हूँ। ऐदे अतीक की एक बहुत ज्यादा या सबसे ज्यादा फेमस पर्सनैलिटी, उसकी बेसिक इंफॉर्मेशन, बुनियादी मालूमात मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूं। बाइबल के स्टूडेंट जो हैं, जिन्होंने आने वाले वक्त में खिदमत करनी, खास तौर पर खिदमत करनी है, उनके लिए ये वीडियो बड़ी हेल्पफुल साबित होगी। इस्राएल का पहला बड़ा बादशाह था सौल बादशाह। खुदा की नाफरमानी करके वो उसकी सल्तनत जो है वो जाग कर दी गई, जाती रही, और इसके फौरन बाद खुदा ने दाऊद बादशाह को चुना। ठीक है। ईमाल की किताब में लिखा हुआ है, उसके गालबन बाब नंबर 13 और 22वीं आयत का दूसरा हिस्सा, जिसमें कहा गया कि मुझे एक शख्स मिल गया है, यानी यस्सी का बेटा, जो मेरे दिल के मुवाफिक है। वाह, क्या बात है। किसी शख्स के मुताल्लिक खुदा ये कह दे कि ये शख्स जो है, ये भाई जो है, ये बहन जो है, जैसा शख्स मैं ढूंढ रहा था, वैसा ही 100% वैसा ही शख्स मुझे मिल गया है। जब वो मिला तो वो दाऊद बादशाह इस्राएल की तारीख में वो गुजरा है, वो था दाऊद बादशाह। क्या खूबियां इसमें पाई जाती होंगी, क्या खुदा ने इसमें खूबी देखी, और इतनी बड़ी स्टेटमेंट खुदा ने दी है कि दाऊद मेरे दिल के मुताबिक या मेरे दिल के मुवाफिक जो है वो मुझे मिल गया है। कितनी बड़ी अजीम बरकत थी दाऊद बादशाह के लिए कि देखिए, लोग खुदा को ढूंढते हैं, बड़ी बड़ी सेक्रीफाइस करते हैं, लोग अपने घर बार को छोड़ देते हैं सच्चे खुदा की तलाश में। दाऊद की कितनी खुशकिस्मती है जिसको खुदा ने तलाश किया, खुदा की नजर में वो आया शख्स, खुदा की नजरों को पाया वो शख्स, खुदा के दिल के मुवाफिक। क्या बात है। दाऊद जो है, ये इब्रानी ज़बान का लफ्ज है। इसका मतलब है प्यारा। खुदा को इस पर प्यार आ गया, खुदा इसे देखकर दाऊद के लिए खुदा मोहब्बत से भर गया। दाऊद के नाम का मतलब है प्यारा। मैं डिक्शनरी में से देख रहा था, वहां पर अजीज, खूबसूरत, हसीन, ये इसकी पर्सनैलिटी की और ज्यादा क्वालिटीज हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर इसके नाम का जो मतलब है वो है प्यारा। दाऊद यहूदा के कबीला में से था। इसके वालिद का नाम यस्सी। मैंने चलते चलते गौर किया, क्यों ना मैं यस्सी के नाम का भी मतलब आपको बता दूं। यस्सी का मतलब है कि वो देखता है, यानी खुदा मौजूद है। हमें याद रखना चाहिए, खुदा की आंखें हर वक्त हमें देखती हैं और खुदा हर वक्त मौजूद है। 1040 काफ मीम इसकी तरीके पैदाइश आलम लोग जो है वो मुतफिक है। 1040 काफ मीम। दाऊद के नाम, इसकी पर्सनैलिटी के साथ बहुत ज्यादा टाइटल लगाए गए हैं। कलाम मुकद्दस में बहुत सारी खसूसियत इसकी बयान की गई। अगर खुदावंद यीशु मसीह को एक तरफ और इसके बाद
اگر کسی شخصیت کے نام کے ساتھ اتنی زیادہ خصوصیت لگائی گئی ہیں تو وہ ہے کنگ ڈیوڈ. اسرائیل کی تاریخ میں سیکنڈ یا دوسرا بڑا بادشاہ جس سے خدا نے بڑا کام دیا. کیا ٹائٹل ہے؟ داؤد کو کلام مقدس میں نبی بھی بتایا گیا ہے. داؤد ایک نبی تھا. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ داؤد ایک بادشاہ بھی تھا. اعمال کی کتاب میں اس کو کہا گیا قوم کا بزرگ. یہ ایک دلیر سپاہی تھا، ساز بجانے والوں میں ماہر، اور اسی طرح ایک بہت اچھا چرواہا. یہ اس کی بہت بڑی خوبی ہے کہ یہ ایک اچھا چرواہا تھا، پھر ایک بہت اچھا موسیقار، اور ساتھ ساتھ میں کہوں گا بہت اچھا شاعر، اور پھر میں کہوں گا گفتگو کرنے کا جس کو ڈھنگ آتا تھا، فن تھا اس کے پاس، صاحب تمیز گفتگو کرنے میں، اور دلیر سپاہی جو بجانے میں استاد تھا. اور اسی طرح اس کے ایک اور خوبی بیان کی گئی، خوبصورت آدمی تھا. یسی کے ٹوٹل 8 بیٹے، ان میں سے آلریڈی 3 بیٹے ساؤل کی فوج میں بھرتی تھے، اچھے عہدوں پر کام کر رہے تھے. لیکن داؤد جو ہے یہ سب سے چھوٹا، اور اپنے زمانہ میں اگر میں ایسے کہہ دوں اسرائیل کی ساری فوج ایک طرف، اور جتنی دلیری چھوٹی عمر میں داؤد نے دکھائی ہے پوری اسرائیل کی فوج ہے وہ نہیں دکھا سکی. وائے کیوں؟ اس کا جواب کلام مقدس میں موجود ہے کہ لکھا ہوا ہے اسرائیل کا خدا جو تھا وہ اس کے ساتھ تھا. داؤد کی کامیابی کا راز یہی تھا کہ خدا اس کے ساتھ تھا، اور اسی لیے کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے داؤد ترقی پر ترقی کرتا گیا کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا. اس نے کل عمر جو پائی ہے، عالم لوگ متفق ہیں کہ اس نے 70 سال جو ہے وہ اس زمین پر گزارے. خدا کے لوگ متفق ہیں جب یہ 13 یا غالباً 14 سال کی عمر کا تھا تو اس نے جاتی جولیت کا مقابلہ کیا اور اس کی تلوار سے اس کے سر کو اس کے تن سے جدا کر دیا. پھر یہ 13 یا 14 سال کا عرصہ ہے جس میں یہ سول بادشاہ کے ڈر خوف سے بھاگتا رہا. 30 سال کی عمر میں اس کو بادشاہ بنایا گیا اور 7 سال اور 6 ماہ اس نے ہبرون میں حکومت کی. اور پھر اسرائیل کے لوگ، اسرائیل کے بزرگ جو ہیں اس کے پاس جاتے ہیں کہ تو یہودا پر بھی اور سارے اسرائیل پر بھی حکومت کر. اس طرح اس نے 33 سال مزید سارے اسرائیل پر حکومت کی. کیا پریویلیج ہے اس کے پاس. ٹوٹل میں نے آپ سے کہا کہ اس نے 70 سال زمین پر گزارے ہیں. داؤد کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے داؤد ہی اپنی سب راہوں میں دنائی سے چلتا تھا کہ خداوند اس کے ساتھ تھا. بیٹیوں، بہنوں، بھائیوں، میرے عزیز دوستوں اور خاص طور پر بائبل کے اسٹوڈنٹس، میں کوشش کر رہا ہوں کہ جتنا وقت خدا مجھے زمین پر دے بائبل اسٹوڈنٹ کی زیادہ سے زیادہ ہیلپ ہو سکے. گاڈ بلیس یو. یہ
बेसिक इंफॉर्मेशन